वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईद उल अज़हा पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात, एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने पर वली अहद का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को दौरा पाकिस्तान की दावत दी, जो सऊदी वली अहद ने कबूल कर ली। शाही दीवान में वज़ीर आज़म के एजाज़ में ख़ुसूसी ज़ोहराना भी दिया गया। शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके पाकिस्तान पहुंच गए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मुल्क भर में ईद उल अजहा रिवायती जोशो खरोश के साथ आज मनाई जा रही है। छोटे बड़े शहरों और देहात में नमाज ईद की इज्तिमात सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवर कुर्बान किए जा रहे हैं। कुर्बानी का गोश्त रिश्तेदारों, दोस्त अहबाब और गुरबा में तकसीम होगा। मज़े मज़े के पकवान भी तैयार होंगे। आरवाई नेटवर्क की जानिब से तमाम अहले वतन को दिली ईद मुबारक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने उम्रा अदा किया। खाना काबा का दरवाज़ा ख़ुसूसी तौर पर खोला गया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने वक्त के हमरा खाना काबा में नवाफिल अदा किए और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की अजीम फतह पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। मौशी मैदान और अवामी फलाही इक़दामात में कामयाबी पर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया। उम्मत मुस्लिमा और ख़ास तौर पर मज़लूम कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के लिए दुआएं की गईं। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कौम को ईद की मुबारकबाद। पैगाम में सदर जरदारी ने कहा, ईद कुर्बान का दिन हमें अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बानी की तरग़ीब देता है। ईद पर मुआशरे के कमज़ोर और महरूम तबकात का सहारा बनने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने कहा, ईद अपने नफ्स, ख्वाहिशात और मुफादात को आला मकसद के लिए कुर्बान करने का दर्स है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी नेवल और एयर चीफ की कौम को मुबारकबाद। कहा, मुसल्लह अफवाज पायदार अमन, खुशहाली और कौमी हम आहंगी के लिए दुआ को है। पाकिस्तान ने कौम के गैर मुतज़लज़ल आज़म को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश करते हैं। जहाँ जहाँ पाकिस्तानी इस दुनिया में मौजूद हैं और तमाम उम्मत मुस्लिमा को ईद बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी तरफ से पूरे पाकिस्तान ईद मुबारक। अपना और अपने ईद गिर्द के सब लोगों का ख्याल रखें। अपना भी ख्याल रखें और अपने रिश्तेदारों का भी ख्याल रखें। मेरी तरफ से तमाम मुसलमानों को ईद उल अज़हा बहुत बहुत मुबारक हो। कौमी क्रिकेटर्स की ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। कप्तान सलमान अली आगा, मोहम्मद रिजवान समेत कौमी टीम के खिलाड़ियों ने पैगाम में कहा कि आप सबको ईद मुबारक। इस ईद पर अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। खुशी का दिन अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। जिन लोगों ने कुर्बानी नहीं की, उस ईद पर उनका ख्याल रखें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात समेत मुख्तलिफ मुल्कों में ईद उल अज़हा मनाई गई। मस्जिद अल हराम, मस्जिद नबवी में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। इस्लाम की सरबलंदी, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और तरक्की समेत फ़लस्तीनियों के लिए खुसूसी दुआएं। मस्जिद अक्सा में भी नमाज ईद का रूह परवर मंजर। हज़ारों फ़लस्तीनियों ने शिरकत की। तुर्की, शाम, उर्दन, कतर, कुवैत, इराक और ओमान में भी ईद मनाई गई। अमेरिका, बरतानिया, यूरोप और कनाडा में कुछ मुसलमान आज भी ईद मनाएंगे। पाकिस्तान को 30 सेकंड में फैसला करना था कि भारत ने एटमी हमला किया या नहीं। बिलावल भुट्टो का AFP को इंटरव्यू। कहा, भारत के इक़दाम ने 2 एटमी ताकतों में जंग का खतरा बढ़ा दिया। भारत दहशतगर्द हमलों का सबूत दिए बगैर जंग की मिसाल कायम करना चाह रहा है, जिसके तहत पाकिस्तान भी ऐसा कर सकता है। बिलावल भुट्टो ने कहा, सदर ट्रंप ने जंगबंदी के लिए हौसला अफजा किरदार अदा किया। वो दोनों मुल्कों को जामे मुज़ाकरात तक लाने के लिए भी किरदार अदा करें। बिलावल भुट्टो ने CPEC की तरह पाक भारत इक़्तिसादी राहदारी की तजवीज़ पेश कर दी। पाकिस्तानी सिफारती वफ़द के सरबराह ने वाशिंगटन में तक़रीब से खिताब करते हुए कहा, कितना ज़बरदस्त हो अगर पाकिस्तान से चिटागोंग बांग्लादेश की बंदरगाह तक पाक भारत राहदारी बने, जिससे अवाम को खुशहाली और तरक्की मिलेगी।
پاکستانی وفد کی بلاول بھٹو کی قیادت میں واشنگٹن میں ہم ارکان کانگریس سے ملاقاتیں. وفد نے چیئرمین امور خارجہ کمیٹی برائن ماسٹ، چیئرمین ذیلی کمیٹی امور خارجہ بل ہوزینگا، کانگریس مین بریڈ شرمین اور گریگوری میکس کو بھارتی جارحیت سے آگاہ کیا. بلاول بھٹو نے پاک بھارت کشیدگی میں کمی کے لیے امریکی کوششوں کو سراہا. علاقائی امن اور مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. بلاول بھٹو کا کہنا تھا پائیدار امن جبر سے نہیں بلکہ بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے. بلوچستان کے ضلع کچھی میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن فتنہ ہندوستان کے 2 دہشت گرد ٹھکانے لگا دیے. اسلحہ گولہ بارود بھی برآمد. ہلاک دہشت گرد متعدد بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد سرگرمی میں شامل رہے. ISPR کا کہنا تھا فورسز ملک سے بھارتی اسپانسر شدہ دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں. صدر مملکت، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر داخلہ کا کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین. بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن بڑھانے کی 4 تجاویز زیر غور. ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے مہنگائی کے اعتبار سے تنخواہ اور پینشن میں 10% اضافے. گریڈ 16 تک کی ملازمین کے لیے 30% ڈسپیرٹی الاؤنس دینے کی تجویز. آرم فورسز کو کنٹریبیوٹری پینشن اسکیم سے مستثنی رکھنے کی بھی تجویز. فیصل آباد کے علاقے نپالکا میں 3 افراد کو فائرنگ کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. مقتولین میں محمد خان، تقی احمد، ناصر شامل ہیں. پولیس کے مطابق قاتل دبئی سے پاکستان آئے تھے. تہرے قتل میں ملوث اسلم سمیت 9 افراد واردات کے بعد فرار ہو گئے. مقتولین کچھ عرصہ قبل کیس سے بری ہوئے تھے. پولیس ملزمان کو تلاش کر رہی ہے. رانگ سائڈ سے گاڑی لانے پر 1 لاکھ جرمانے کا فیصلہ. سندھ میں موٹر وہیکل قوانین میں ترمیم کر دی گئی. سرکاری گاڑی پر 2 لاکھ، موٹر سائیکل پر 25,000 جرمانہ ہوگا. بغیر لائسنس بائک چلانے پر 25,000، کار پر 50,000 چالان. وزیر قانون سندھ کا کہنا ہے ای چالان گھر کے پتے پر بھیجے جائیں گے. 4 سیٹر رکشوں پر مکمل پابندی عائد کر دی جائے گی. 1 ویلنگ پر 1 لاکھ، اگلی بار 2 سے 3 لاکھ جرمانہ ہوگا. بھاری مال بردار گاڑیوں میں 5 کیمرے، واٹر ٹینکر اور ڈمپر میں ٹریکر سینسر لگانا لازمی قرار. عید کے دنوں میں گرمی بڑھنے کا خدشہ. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ہیٹ ویو الرٹ جاری. PTM پنجاب کا کہنا ہے بڑے شہروں اور میدانی علاقوں میں ہیٹ ویو کے امکانات ہیں. درجہ حرارت میں غیر معمولی اضافے کا خدشہ ہے. PTM میں خیبر پختونخوا کے مطابق پارہ 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہنے کی توقع ہے. شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں. عید الاضحیٰ پر سندھ نے قیدیوں کی سزاؤں میں معافی کا اعلان. وزیر اعلیٰ سندھ نے سزاؤں میں 120 دن کی کمی کر دی. اطلاق عام قیدیوں پر ہوگا. قتل، دہشت گردی اور ریپ کے قیدیوں کی سزاؤں میں کمی نہیں ہوگی. بہت عید مبارک. عید کا موقع خاص موقع ہے. آپ بقرہ عید پہ کیا ہوتے ہیں؟ منڈی میں نہیں جاتا. جانور کھلا جاتا ہے ایسے ہی ہوتا. قربانی قربانی قربانی. شہیدوں اور غازیوں کو اور ان کی قربانیوں کو سلام دینے کے لیے میں آج LOC پہ موجود. آپ کا جو کریکٹر ہے اس کے ٹریکس کیا ہے؟ جھوٹا. فلم میں بات. ہاں فلم میں. تمام دیکھنے والوں کو بہت بہت عید مبارک ہو. اور بڑی عید کی بڑی خوشیاں AIY نیوز کے سنگ. تینوں دن بڑی انٹرٹینمنٹ. ہر بار کی طرح اس بار بھی ہوں گے ایک سے بڑھ کر ایک پروگرام. باخبر سویرا، ہوشیاریاں، معصومانہ شو میں ہوگی آپ کی پسندیدہ شخصیات سے ملاقات، جہاں بھی مزاحیہ مشاعرہ، پرجوش اسپیشل اور کئی دلچسپ پروگرام.